अस्सलामुअलैकुम। आज की मेरी ये वीडियो ऐसे लोगों की कहानी है जिनकी दुनिया बस गम और दुख से आबाद है। इससे पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आप तमाम चैनल अपडेट से आगाह रहें। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके कार खैर में शामिल हो सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम, उर्दू सेंटर प्लस वेबसाइट पे भी फॉलो कर सकते हैं। देख तो सही, तेरे बाल कैसे खुरदरे हो गए हैं और खुश्की तौबा किस कदर बढ़ गई है। 1000 बार कहा है कि शीशी से तेल ना लगाया कर, पर तुझ पर तो जैसे असर ही नहीं होता। जीनू बुड़बुड़ा रही थी और मलका के सर में कटोरी से भर भर के तेल लगाई जा रही थी। आज उसे ज़रा इत्मीनान नसीब हुआ था। सिर्फ एक कमीज़ की तरपाई बाकी रह गई थी। पिछले 2 माह से वो मुसलसल सिलाई में मसरूफ़ थी। सेठ आबिद की बेटी की शादी होने वाली थी और उसे कोई 30 जोड़ों की सिलाई का काम करना था। तेल लगाकर वो बेटी का माथा टटोलने लगी, जैसे जुएं तलाश कर रही हो। अचानक उसकी नज़र मलका के सर में उसके चंद सफ़ेद बालों पर पड़ी। जीनो तो जैसे लरस कर रह गई। घबराहट में उसने मलका के सर से 2 सफ़ेद बाल नोच लिए। उई माँ! मलका बुलबुला कर जैसे जाग गई थी। बेटी, वो मुझे कोई जूं महसूस हुई थी। जीनो ने बौखलाहट में बेटी को मुतमईन करने की कोशिश की। सफ़ेद बाल? खैर, ये उम्र सफ़ेद बालों वाली तो नहीं थी। साथ ही उसे एहसास हुआ कि मलका की उम्र अब मज़ीद घर बिठाने की भी नहीं है। 4 बरस की उम्र में मलका की मंगनी करके तो वो इस कदर मुतमईन हो गई कि शादी का ख्याल ही नहीं आया। और अब उसे महसूस हुआ कि जैसे मलका बहुत बड़ी हो गई है। उसे मलका का बोझ अपनी छाती पर पहली बार महसूस हो रहा था। बेटी, ये नसीबन आपा नहीं आई कई दिनों से। जैसे वो मुद्दतों से उनकी आमद की मुंतज़िर थी और नसीबन के नाम से ही मलका शर्मा गई। नसीबन का बेटा जमील एक मुकामी स्कूल में मास्टर था और बचपन से ही मलका जमील से मंसूब थी। जब से उसने होश संभाला था, जमील से उसका पर्दा था, मगर फिर भी मोहल्ले में कहीं न कहीं उसका सामना हो ही जाता था। जीनो ने कंघी करके ऐसी कसकर चुटिया बांधी कि मलका के बाल तक खिंच गए। फिर यही तेल भरे हाथ उसने मलका के मुंह पर फेर कर मुंह चमका दिया। प्यार से बेटी की पेशानी को चूमा। उसे मलका पर आज तो बेइख्तियार प्यार आ गया था, मगर ऐन उस लम्हे खट से कोई चीज़ उसे अपने अंदर टूटती महसूस हुई। फिर खुद को ये सोचकर तसल्ली दी कि मैं कल ही नसीबन आपा के यहाँ जाऊंगी। पिछले 6 महीने में वो एक दफ़ा भी नहीं आई, मगर पहले सेठ साहब के यहाँ कपड़े तो दे दूं। जीनो चिटाई पर बैठकर जल्दी जल्दी मशीन चला रही थी। अब रात को उसे ठीक से दिखाई भी नहीं देता था। कोई 18 बरस से मशीन की टकटक और उसका साथ था। सुबह उसने कपड़ों की गठड़ी बनाई, टोपी वाला बुरखा पहनकर सेठ साहब के घर चल दी। सलाम बेगम साहिबा, ये देखें, इस कमीज पर मेरी मलका ने गोटे का कितना सुंदर काम किया है। मेरी मलका के हाथ में बहुत सफाई आ गई है ना बेगम साहिबा? वो आप अपनी बेटी की तारीफ किए जा रही थी। हाँ, अच्छा है। बेगम साहिबा ने बस इतना ही कहा कि कहीं ज्यादा तारीफ से मुआवजा न बढ़ाना पड़े। और हाँ, पैसे फिर ले जाना। ये अमीर लोगों के यहाँ भी क्या मसला होता है, कभी भी वक्त पर पैसे नहीं देते और गरीब की जरूरत फिर का इंतजार नहीं करती ना। उसके लब हिलते हिलते रह गए थे। यहाँ वहाँ सारे घर में जहेज का सामान फैला पड़ा था। फ्रिज, टीवी, सोफा सेट, कमरा भरा हुआ था और अभी खरीदारी जारी थी। मैं मलका के लिए भी अच्छा जहेज बना सकती हूँ, उसने सोचा था कि जैसे उसे कुछ याद आ गया। उसके कदम घर की बजाय आपा नसीबन के घर की तरफ जा रहे थे। नसीबन आपा, इतने दिन हो गए, तुमने पलट कर कभी रुक भी नहीं किया। मलका तो तुम्हें बहुत याद करती है। अपने सारे गिले शिकवे एक ही सांस में कर डाले, मगर आपा नसीबन का रवैया कुछ बदला बदला सा लगा। पता है नसीबन आपा, सेठ साहब की बच्ची का ब्याह हो रहा है, उसी मंझली बेटी का जो मलका से कोई साल भर छोटी है ना। जीनू की समझ में नहीं आ रहा था कि किस तरह खुद अपने मुंह से बेटी की शादी की बात करे, जबकि नसीबन अब भी बिल्कुल खामोश थी। आपा, वो जमील कहाँ है? नजर नहीं आ रहा। उसने बड़ी मोहब्बत से होने वाले दामाद के बारे में पूछा था। नसीबन आपा बोली, वो आजकल बहुत परेशान है। उसे 5000 रुपयों की सख्त जरूरत है। अगर उसे ये रकम ना मिली तो वो फिर खुद ही खामोश हो गई। 5000? ये तो बहुत बड़ी रकम है। जीनो ने दिल ही दिल में सोचा था और फिर इधर उधर की बातों के बाद वो तकरीबन मायूस होकर घर आ गई। जीनो के थके थके उदास अंदाज से मलका कांप गई। अम्मा, मलका ने सवालिया अंदाज में पुकारा। उसमें इतनी हिम्मत नहीं थी कि कुछ पूछ सकती। माँ की आंखों से आंसू बह निकले। उसे नसीबन आपा की बेरुखी से बहुत दुख पहुंचा था। मलका जल्दी से पानी का ग्लास ले आई। माँ का जी जरा ठंडा हुआ तो वो खुद ही बुड़बुड़ाने लगी। जमील को 5000 की सख्त ज़रूरत है और फिर खुलकर नसीबन आपा की बेरुखी भी बता दी
اور اس لمحے ملکہ جیسے سفید پڑ گئی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ بلو ٹھیک کہہ رہی تھی۔ اس کا جی چاہا کہ وہ ماں کو بتا دے کہ نصیبہ ناپا جمیل کا بیاہ ہیڈ ماسٹر کی بیٹی سے کر رہی ہے۔ پرسوں ہی تو بلو نے اسے یہ خبر دی تھی، جس پر اس نے قطعی اعتبار نہیں کیا تھا، مگر وہ اپنے جی کا بوجھ ہلکا کر کے ماں کو مزید دکھ دینا نہیں چاہتی تھی۔ وہ خود بھی ماں کی بے بسی پر روتی۔ زینوں کی جیسے راتوں کی نیند حرام ہو کر رہ گئی تھی، اور پھر اگلے ہفتے نصیبہ ناپا آئیں۔ زینوں تو جیسے کھل اٹھی، مگر یہ خوشی عارضی ثابت ہوئی۔ نصیبہ ناپا نے صاف صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ وہ جمیل کا بیاہ ہیڈ ماسٹر کی بیٹی سے کرنا چاہ رہی ہے۔ کیا بتاؤں بہن، سخت مجبوری ہے۔ وہ بیٹی کو 5,000 نقد دے رہے ہیں۔ میرے بچے کی ضرورت بہت اہم ہے اور اس کے سوا چارہ نہیں۔ تم سیٹھ عابد سے کیوں نہیں کہتی؟ آخر تمہارے شوہر عمر دین نے اس کی جان بچائی تھی۔ عمر دین؟ زینوں کو شدت سے ملکہ کا باپ یاد آ گیا۔ ٹھیک ہے بہن، تم تھوڑے دن اور انتظار کر لو، میں بات کروں گی، مجھے تو خیال ہی نہیں آیا۔ سیٹھ عابد انکار نہیں کریں گے، وہ جیسے مطمئن ہو گئی۔ ان کی یہ آہستہ آہستہ ہونے والی گفتگو بھی ملکہ نے صاف سن لی تھی۔ اس نے کرب سے ہونٹ کاٹ لیے، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ جمیل، اس کے لب ہل کر رہ گئے۔ ہنستی مسکراتی ملکہ ایک دم خاموش ہو گئی تھی۔ ماں خود بھی بہت دکھی تھی۔ زینوں سیٹھ صاحب کے پاس گئی۔ صاحب، وہ میں ملکہ کا بیاہ کرنا چاہتی ہوں۔ اچھا، بہت خوب، ماشاءاللہ، ضرور، کب کرو گی؟ بیگم، ملکہ کے لیے زینوں کو کوئی اچھا سا جوڑا دے دینا۔ صرف جوڑا؟ سیٹھ سے کہہ دے کہ جوڑا نہیں، وہ 5,000۔ زینوں کے دل نے آواز دی، مگر سیٹھ صاحب تو فوراً کھڑے ہو کر چل دیے۔ کوئی ملنے والا جو آ گیا تھا۔ وہ گھر آئی تو ملکہ کی سوجی آنکھیں دیکھ کر اس کی ممتا تڑپ کر رہ گئی۔ آج اسے اپنی جھگی بھی بہت پرانی نظر آ رہی تھی۔ کیا رکھا ہے اس میں؟ ایک چارپائی، ایک چٹائی، سلائی کی مشین، 2 بکسے اور کھانے پینے کے کچھ برتن۔ اسے 5,000 تو کیا 5 پیسوں میں بھی کوئی نہ خریدے۔ اس نے حقارت سے اپنی جھگی پر نظر ڈالی تھی۔ زینوں کو یاد آیا اسی جگہ وہ اپنے شوہر عمر دین کی دلہن بن کر آئی تھی، تو اپنے گھر کے تصور سے کیسی خوش تھی۔ تب اسے یاد آیا سیٹھ صاحب نے سوائے سلائی کی مشین اور عمر دین کے علاج پر خرچ ہونے والی رقم کے علاوہ کیا دیا؟ کچھ بھی تو نہیں دیا۔ تو پھر وہ آج اپنے شوہر عمر دین کی زندگی کی قیمت کا مطالبہ کرے گی؟ وہ اپنا آنچل پھیلا دے گی؟ نہیں، وہ سیٹھ صاحب کے پاؤں پکڑے گی۔ نہیں نہیں، میں کچھ بھی نہیں کروں گی، میں شہید کی بیوہ ہوں۔ میں اکڑ کے سیٹھ صاحب کو یاد دلاؤں گی کہ میرے شوہر عمر دین نے ان کی جان بچانے کی خاطر خود اپنے سینے پر گولی کھائی تھی۔ اگر عمر دین آڑے نہ آ جاتا تو مل پر حملہ کرنے والے گنڈوں کا نشانہ خطا نہ جاتا۔ 1 ماہ زخمی حالت میں رہ کر اس کا شوہر عمر دین 2 برس کی بیٹی ملکہ کے ساتھ اسے تنہا چھوڑ گیا تھا۔ ہاں، سیٹھ صاحب نے میرے شوہر عمر دین کے علاج میں کوئی کسر تو نہیں چھوڑی تھی، مگر یہ تو ان کا فرض تھا نا۔ اس کے علاوہ یہ مشین خرید کر دی تھی، تو ہمیشہ ان کی بیگم کپڑے بھی تو سستے سلواتی ہیں نا۔ ملکہ کئی دنوں سے چپ چپ تھی۔ ماں کی پریشانی انتہا کو پہنچ چکی تھی، اور ملکہ کو دیکھ کر تو اسے اور بھی دکھ ہوتا تھا۔ بیٹی، میں صبح سیٹھ صاحب کے پاس جاؤں گی، اس نے نہ چاہتے ہوئے بھی کہہ دیا، اور ملکہ جانتی تھی کہ وہ کیوں جائے گی۔ ٹھیک ہے، میں کل ہر حال میں سیٹھ صاحب سے بات کروں گی، اور اگر انہوں نے انکار کر دیا تو پھر میں زہر کھا لوں گی۔ دل میں ہی پکا ارادہ کر لیا۔ مگر پھر میری ملکہ کا کیا بنے گا؟ اس نے تڑپ کر سوچا۔ لیکن میں جیتے جی ملکہ کا جنازہ بھی نہیں دیکھ سکتی۔ سیٹھ صاحب جی، وہ ملکہ کے جمیل کو 5,000 روپوں کی اشد ضرورت ہے۔ میں 5,000 جہیز میں دے دوں تو میری بچی کا گھر آباد ہو جائے گا۔ جی، وہ اگر آپ دے دیں تو 5,000؟ سیٹھ صاحب یوں چوکے جیسے زینوں دنیا کے کسی خزانے کا ذکر کر رہی ہو۔ سیٹھ صاحب جی، میرے شوہر عمر دین نے آپ کی جان بچاتے ہوئے شہادت پائی تھی۔ زندگی میں پہلی بار اس نے یہ احسان جتا ہی دیا۔ صاحب، میرے عمر دین… ٹھیک ہے زینوں، مگر اس کا یہ مطلب نہیں، پہلے ہی کئی ہزار تمہارے شوہر کے علاج پر خرچ کر چکا ہوں میں۔ اس نے بڑھ کر سیٹھ صاحب کے پاؤں پکڑ لیے۔ اسے صرف ایک ہی حل نظر آ رہا تھا، مگر وہ 1,000 سے زیادہ دینے پر کسی طرح رضامند نہیں ہو رہے تھے۔ اب جیسے کہ غریب کی غیرت کو جوش آ گیا۔ سیٹھ، میں تھوکتی ہوں تمہارے پیسوں پر۔ میرا شوہر عمر دین جان سے گیا صرف تمہاری خاطر۔ تم نے اپنی بیٹی کو 4 لاکھ کا جہیز دے دیا، تم میری بیٹی کے لیے 5,000 نہیں دے سکتے؟ تمہیں تو اللہ ہی پوچھے سیٹھ۔ وہ تقریباً چیخنے لگی، پھر جلدی سے برقع لیا اور گھر کی طرف چل دی۔ زینوں کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے۔ عمر دین، اس نے تڑپ کر اپنے شوہر کو پکارا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ ابھی ابھی بیوہ ہوئی ہو۔ اس کائنات میں میرا کون ہے؟ میرا کوئی سہارا نہیں۔ غریب کا تو صرف خدا ہوتا ہے، مگر خدا… اے خدا، مجھے معاف کر دینا، میں تیری مادہ پرست دنیا کے سامنے آج ہار گئی ہوں۔ وہ مستقل بڑبڑائے جا رہی تھی۔
उसने जेब से नीले धोते की पुड़िया निकाली थी। हाँ ये ठीक है, मैं मर जाती हूँ, मगर फिर मेरी बच्ची, मेरी मलका, चलो मैं आज आखिरी बार उसे प्यार करूँ। घर का दरवाज़ा खुला था। मलका, माँ ने रोते हुए पुकारा। मलका, मेरी बच्ची। गरीब की मलका तो सिर्फ नाम की मलका होती है। वो बोले जा रही थी, मलका मलका। वो जोर जोर से चीखी। उसकी मलका घर की अकलौती चरपाई पर गहरी नींद सो रही थी। अबती नींद, आंखें जैसी उबली हुई थीं, रंग नीला पड़ा हुआ था। मलका, मेरी बच्ची, मेरी जान, ये तूने क्या किया? मलका, ये तूने क्या किया? फिर उसके आंसू एकदम थम से गए। वो खामोशी से उठी, टीन का बक्स खोला और अपना 25 बरस पुराना दुल्हन का दुपट्टा निकाला। निढाल हुए चेहरे, बंजर आंखों के साथ मलका के मुर्दा जिस्म के पास आई। उसके सर पर वो गोटे वाला सुर्ख दुपट्टा डाला और आगे बढ़कर मलका की पेशानी को चूमा। अपनी आंखें बंद की और आहिस्ता आहिस्ता होले होले सिसकने लगी। और फिर जनाजे के सरहाने चटाई पर बैठकर यूं फूट फूट कर रो दी जैसे अभी अभी अपनी अकलौती बच्ची को रुखसत करके बैठी हो। गरीब की बेटी बाबुल के आंगन से रुखसत तो हुई, लेकिन पिया घर नहीं, अपनी आखिरी आरामगाह के लिए।